अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ डॉक्टर मोईद मीरज़ादा। यूँ तो 4 और 5 ऐसी ही डेवलपमेंट्स हैं गुज़िश्ता 24 घंटों की, जिनका बड़ा डिटेल एनालिसिस बनता है। अब से थोड़ी देर पहले, चंद घंटे पहले फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जनाब इमरान खान साहब ने तहरीक इंसाफ के 26वें योम तासीस पे एक उन्होंने वीडियो मैसेज दिया, जिसमें उन्होंने एक बार फिर ये कहा कि इस्लामाबाद में एक धरना दिया जाएगा अगले चंद हफ्तों में, और वो धरना उस वक़्त जाके ख़त्म होगा जब पाकिस्तान में एक इलेक्शंस की तारीख जो है, या अर्ली इलेक्शंस की एक तारीख उनको मिल जाएगी। इलेक्शन लिए बगैर वो हटेंगे नहीं। दूसरी एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट वो है जहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपने एक इंट्रा कोर्ट अपील के नतीजे में जो तहरीक इंसाफ ने दायर की थी फॉरेन फंडिंग केस के हवाले में, जहां इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक सिंगल बेंच के फैसले को चैलेंज किया गया था, और ये वो सिंगल बेंच का फैसला है जहां इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को 30 दिनों में फॉरेन फंडिंग केस को निपटाने का, उसको एग्जामिन करके निपटाने का हुक्म और ऑर्डर दिया था। और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक 2 मेंबर बेंच में, जिसे चीफ जस्टिस अतर मनल्ला लीड कर रहे थे, उनके साथ जस्टिस बाबर सत्तार थे, उन्होंने उस फैसले को सस्पेंड कर दिया और गालिबन शायद ये भी कहा है कि तमाम जमातों के जो फंडिंग केसेस हैं उसको साइड बाय साइड देखा जाए। ये भी एक इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट है। तीसरी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट वो है जहाँ प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब जो हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट सऊदी अरब के दौरे पे जा रहे हैं, उसकी क्या सिग्निफिकेंस है पाकिस्तानी सियासत के हवाले से। और फिर चौथी डेवलपमेंट वो है जहाँ आज सुबह से कुछ लोग ट्विटर के ऊपर बड़े पुरमीद हैं, वो ये दावे कर रहे हैं, क्लेम कर रहे हैं कि कहीं से खबर आ रही है कि सियासी तब्दीली आने वाली है, कोई खुशखबरी आने वाली है। ये चारों चीज़ें ऐसी हैं जिसके ऊपर मैं एक डिटेल्ड वीडियो एनालिसिस करना चाहता हूँ, लेकिन अभी नहीं, अब से थोड़ी देर के बाद, चंद घंटों में मैं वीडियो एनालिसिस करूंगा। अभी मैं एक ऐसे इशू के ऊपर फोकस करना चाहता हूँ जिसे मैं अपने थी ए पॉलिटिकल समझता हूँ। मैं समझता हूँ बुनियादी तौर पे एक गैर सियासी इशू है। इसका ताल्लुक पाकिस्तान के समाजी जो जो रुझानात हैं उसके साथ है। लेकिन आप अगर इसको पॉलिटिकल भी समझे तो इसका किसी एक सियासी जमात से ताल्लुक नहीं है, बल्कि इसका पाकिस्तान की जो टोटल पॉलिटिक्स है या मेगा पॉलिटिक्स है उसके साथ इसका ताल्लुक है। इट इज़ अबव वन पार्टी पॉलिटिक्स। और ये वो इशू है जहाँ कोई आप कह लें कि 48 घंटे पहले या 36 घंटे पहले डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल साहब ने, जो पाकिस्तान के करंट फाइनेंस मिनिस्टर हैं, बड़े पढ़े लिखे आदमी हैं, वो इस वक्त वाशिंगटन में थे आईएमएफ से मुलाकात करने के लिए। वहाँ एक अमेरिकन थिंक टैंक अटलांटिक काउंसिल के अंदर उन्होंने अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर के हिसाब के हवाले पे रेफर करते हुए उन्होंने एक सियासी किस्म की उन्होंने स्टेटमेंट दी, जहाँ उन्होंने इमरान खान को अफगान तालिबान से या तालिबान से उनने उनको मिला दिया। और इस हवाले से एक डिबेट जो है वो छिड़ गई, और मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, उनके कमेंट्स की नेचर को भी और जो डिबेट छिड़ी है उसको भी। जब ये उनके कमेंट सामने आए, उस पे टेलीविजन प्रोग्राम हुए जो कल रात से हो रहे हैं, 7 बजे, 8 बजे, 10 बजे, 11 बजे, सोशल मीडिया पे बड़ी बहस हुई, ट्विटर पे बहुत ज़्यादा बहस हुई, अखबारों के इस हवाले से न्यूज़ एनालिसिस लिखे गए हैं। दोनों हमारे जो 2-3 बड़े अंग्रेज़ी के अखबार हैं, 2 में तो कम से कम मैंने देखे हैं। और फिर हुआ ये कि डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल के कमेंट्स के ऊपर डॉक्टर शीरी मज़ारी साहिबा, जो इससे पहले ह्यूमन राइट्स की मिनिस्टर रह चुकी हैं, बज़ाते खुद उन्होंने कोलंबिया यूनिवर्सिटी से डॉक्टरेट किए, उन्होंने कमेंट्स किए। उन कमेंट्स के ऊपर भी एक बहस छिड़ी कि डॉक्टर शीरी मज़ारी जो हैं, वो रिलीजियस ब्लैकमेल कर रही हैं, रिलीजियस कार्ड जो है इस्तेमाल कर रही हैं। उनके खिलाफ भी बड़े तनकीदी किस्म के डॉक्टर शीरी मज़ारी को कंडेम करने के लिए अंग्रेजी अखबारात में कॉलम छपे, और उसमें बड़े लोगों के ट्वीट्स वगैरह जो हैं उसको कोट किया गया। तो ये वो बहस है जिसका मैं एक एनालिसिस जो है मैं आपके सामने लाना चाहता हूँ। इसी बहस के दरमियान में मैंने देखा कि एक या एक से ज़्यादा टेलीविज़न प्रोग्राम में 2016 का ख्वाजा आसिफ साहब का भी ज़िक्र किया गया। उनका भी एक टुकड़ा दिखाया गया कि ख्वाजा आसिफ जब उस वक़्त गालिबन फ़ॉरेन मिनिस्टर बन के अमेरिका गए थे, तो एक थिंक टैंक में जब उनसे सवाल पूछा गया, तो उन्होंने भी रिलीजियस कार्ड को इस्तेमाल किया था उस वक़्त तहरीक इंसाफ के खिलाफ। तो मैं पहले ख्वाजा आसिफ वाली चीज़ को देख लेते हैं। मैंने जब ये सब चीज़ें देखी तो मैंने एक-एक करके सारी वीडियो देखी। मैंने डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल साहब की पूरी वीडियो देखी अटलांटिक काउंसिल की, और मैंने ख्वाजा आसिफ साहब की भी वीडियो देखी। और ख्वाजा आसिफ साहब का जो वीडियो है उसे बहुत ही बेजा तौर पर गलत तरीके से इसमें लाया गया है। ख्वाजा आसिफ जो थे वो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर की हैसियत से अमेरिका गए। एक थिंक टैंक में उनसे एक पॉइंटेडली क्वेश्चन पूछा गया कि आपकी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फॉरेन पॉलिसी में क्या फ़र्क होगा? बड़ा फेयर क्वेश्चन था, और उसका उन्होंने जवाब दिया कि मेरे ख्याल में, उन्होंने बड़ा क्लियर वाज़ेह भी किया, उन्होंने कहा कि मेरी ओपिनियन में, मेरे ख्याल में, मेरी मेरी ओपिनियन ये है कि हमारी जो फॉरेन पॉलिसी है वो तहरीक इंसाफ के मुकाबले में, पीटीआई के मुकाबले में ज़्यादा लिबरल होगी। मतलब उनका था टुवर्ड्स वेस्ट। और उसकी वजह ये है कि तहरीक इंसाफ जो है वो हमारे मुकाबले में ज़्यादा रिलीजियसली कंजर्वेटिव है, ज़्यादा मजहबी है, इसलिए हमारी फॉरेन पॉलिसी उनके मुकाबले में लिबरल होगी।
एज अ पॉलिटिशियन, एज फॉरेन मिनिस्टर ऑफ PMLN, उनका पूरा राइट था कि वो अपनी फॉरेन पॉलिसी को जिस तरह से चाहते डिस्क्राइब करते, और मैं समझता हूँ कि उनको इस सिचुएशन के साथ मिक्स करना जो है, जो अभी हुई है, जो डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल ने किया, बिल्कुल गलत है। गो कि मैं ये समझता हूँ कि लॉजिक उनकी गलत थी, ख्वाजा आसिफ साहब की, बिकॉज PTI की और PMLN की फॉरेन पॉलिसी में बेसिक फ़र्क ये था कि PMLN ने कोई ख़ास प्रिंसिपल जो है फॉरेन पॉलिसी के डिफाइन किए ही नहीं। इनफैक्ट जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद से पाकिस्तान की किसी भी सियासी जमात ने, एक्सेप्ट फॉर द एक्सेप्शन ऑफ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के, जब वो प्राइम मिनिस्टर रहीं 2 दफ़ा, तो उन्होंने फॉरेन पॉलिसी के अंदर अपने आइडियाज़ लाने की कोशिश की। उनका अपना एक डेफिनेट पॉइंट ऑफ व्यू था, बिकॉज उनकी सारी एजुकेशन बैकग्राउंड, उनका फैमिली बैकग्राउंड इस किस्म का था। अदरवाइज PMLN की जो गवर्नमेंट्स आई, उन्होंने वही फॉरेन पॉलिसी अडॉप्ट की जो पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट बाय एंड लार्ज चाहती थी। और अगर उसमें कोई सीरियस फ़र्क पड़ा है तो वो फिर 2013 और 2018 के दरमियान पड़ा, जहाँ PMLN ने एक मुख्तलिफ किस्म की फॉरेन पॉलिसी इख्तियार करने की कोशिश की, लेकिन वो उनके डोमेस्टिक जो पॉलिटिकल इंटरेस्ट थे उसको रिफ्लेक्ट करती थी, उसका मजहब के साथ कोई ताल्लुक नहीं था। इट्स नॉट बिकॉज के PMLN एक लिबरल पार्टी थी या PTI जो है वो एक कंजर्वेटिव पार्टी थी। और PTI की जो फॉरेन पॉलिसी है वो अगर डिफरेंट है PMLN से, तो वो इस चीज़ के लिए कि PTI को आप पॉलिटिकल सेंस में कह सकते हैं कि एक हाइपर नेशनलिस्ट पॉलिटिकल पार्टी है, जिसका उनके फाउंडिंग प्रिंसिपल्स के साथ, जहां उसको कहते हैं खुददारी, सेल्फ रिस्पेक्ट, नेशनल सेल्फ रिस्पेक्ट, उसके साथ ताल्लुक है। अदरवाइज दोनों की फॉरेन पॉलिसीज का मजहब के साथ कतई तौर पर कोई ताल्लुक नहीं है। इट्स नॉट अ रिलीजियस इशू एट ऑल। सो ख्वाजा आसिफ साहब ने भी एक उसमें उसको स्पिन किया, लॉजिक उनकी ठीक नहीं थी, बट ही वाज विद इन हिज राइट एज अ फॉरेन मिनिस्टर। उन्होंने जो कुछ कहा वो बिल्कुल उसका उनका राइट था, और उसको मौजूदा डिबेट में जो लोगों ने उसको ड्रैग किया पास टेलीविजन चैनल्स में, मैं समझता हूँ वो बिल्कुल इलॉजिकल है। अब आ जाते हैं कि डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल साहब ने क्या किया। पहले हमें ये समझने की जरूरत है कि डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल जो है वो एक इंतहाई पढ़े लिखी शख्सियत है। पाकिस्तान की सियासत में जो इंतहाई पढ़े लिखे लोग हैं पॉलिटिक्स में, उनमें डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल साहब का शुमार किया जा सकता है। उन्होंने दुनिया के एक बहुत ही बड़े इंस्टीट्यूशन से, यूपेन, यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया, वहाँ से उन्होंने डॉक्टरेट किया है पब्लिक फाइनेंस के अंदर, और फिर उसके बाद उन्होंने कुछ मुख्तसर अरसे के लिए इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड IMF के साथ उन्होंने काम भी किया। 2012 में उन्होंने PMLN ज्वाइन की। ज्वाइन करने के बाद पंजाब में वो गालिबन जो बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट है उसके चेयरमैन थे, ये डिप्टी चेयरमैन थे। और जो उसकी अच्छी बात है डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल की, कि 2012 से अब तक 2022 में 10 बरस गुजर गए, बहुत नशीबो फराज आए हैं, अप्स एंड डाउन आए हैं पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के। PMLN बड़े मुसीबतों से गुजरी, लेकिन डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल जो है स्टक टू हिज गन्स, और उनकी पॉलिटिकल जो लॉयल्टी, उनकी जो आइडेंटिटी है, उसमें कोई फर्क जो है वो नहीं पड़ा। और बेजा तौर पर उनको नैब के केसेस में, जो मैं समझता हूँ उनकी कोई एक्यूरेसी नहीं थी और बहुत ही फजूल बुनियादों पर बनाए गए डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल के खिलाफ जो केसेस बनाए गए, उनमें भी उनको ड्रैग किया गया। और डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल इज़ अ वॉइस ऑफ रीजन, इज़ अ वॉइस ऑफ रैशनैलिटी। मेरे प्रोग्राम्स में बहुत उन्होंने पार्टिसिपेट किया, उनसे बातचीत भी रहती है, कई दफ़ा मुलाकात भी उनसे होती है। हमने उनका जो प्रिंट इंटरव्यूज़ हैं ग्लोबल विल स्पेस मैगजीन में वो किए हैं। सो आप बहुत ही एतमाद से ये कह सकते हैं कि डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल रिप्रेजेंट्स अ वॉइस ऑफ रीजन एंड मॉडरेशन एंड बैलेंस इन पाकिस्तानी पॉलिटिक्स। और यही वजह है कि अटलांटिक काउंसिल में जो अमेरिकन थिंक टैंक है, वहाँ के जो उनके कमेंट्स हैं, तो उन कमेंट्स से बहुत से लोगों को बहुत हैरानगी हुई, मुझे भी बहुत हैरानगी हुई, डिसअपॉइंटमेंट हुई। और डिसअपॉइंटमेंट की वजह ये है कि डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल हैज़ नॉट लिव्ड अप टू द स्टैंडर्ड्स ही हैज सेट फॉर हिमसेल्फ। यानी अगर वहाँ पे आबिद शेर अली होते और वो इस तरह की कोई बात करते या इससे भी ज़्यादा मुख्तलिफ या ज़्यादा कोई एक्सट्रीम बात करते, तो किसी को ज़रा भी ताजुब ना होता। लेकिन डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल का इररेलेवेंट, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट इस बात का करना, खास करके जब भी कोई क्वेश्चन आंसर नहीं था जहां उनसे किसी ने कोई सवाल पूछा हो, बल्कि डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल खुद अपनी जो टॉक है उसका इंट्रोडक्शन दे रहे थे, और वहां पर उन्होंने अमर बिन मारूफ और रिलीजन को वो लेकर आए उसके दरम्यान में, और इमरान खान को उन्होंने तालिबान से तशबीह की। तो बुनियादी तौर पर इंतहाई इररेलेवेंट कॉमेंट था, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट था, इसकी ज़रूरत नहीं थी, ये वो जगह और वो स्पेस नहीं थी जहां पर उनको ये कमेंट करना चाहिए था। और डिसअपॉइंटमेंट की वजह यही है कि डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल से ये एक्सपेक्टेड नहीं था, बिकॉज वी होल्ड डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल एट अ मच हायर पेडेस्टल। उनका अपना एक स्टैचर है, अल्लाह उनको और इज्जत दे। ही इज़ अ वेरी राइट चॉइस फॉर द फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। हमें तो बड़ी परेशानी थी बहुत लोगों को कि कहीं आने वाली हुकूमत जो है वो इसहाक डार साहब को फाइनेंस मिनिस्टर न बना के ले आए, जिनके ऊपर तरह तरह के इल्ज़ाम हैं। और बड़ी खुशी है कि इस हुकूमत ने इस पोजीशन के लिए, फाइनेंस मिनिस्ट्री की पोजीशन के लिए, डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल जैसी क्लीन शख्सियत का, जिसके बारे में आप बहुत एतमाद से कह सकते हैं दैट ही इज अ क्लीन मैन, उनका उन्होंने
جو ہے یہاں پر ان کی سلیکشن کی ہے. تو یہ تو ایک بیک گراؤنڈ ہے. اب میں آ جاتا ہوں کہ وائی اٹ واز اے مسٹیک جو انہوں نے کیا. جو بیک گراؤنڈ میں نے آپ کو ان کو دے دیا کہ ظاہر ہے کہ وہ امریکہ کی سوسائٹی سے, وہاں کے کلچر سے, وہاں کی تاریخ سے, وہاں کی انٹرنل جو پولیٹیکل ڈائنامکس ہیں اس سے واقف ہیں. انہوں نے امریکہ سے ڈاکٹریٹ کی ہے. ڈاکٹریٹ میں انہوں نے کوئی اتھو نتھو لوزیانا سے جا کے نہیں کر لی ہے, انہوں نے منیسوٹا سے نہیں کر لی ہے, بلکہ انہوں نے یو پین سے کی ہے, جو فائنینس کے حوالے سے پوری دنیا کا ایک بہت ہی پریسٹیجیس انسٹیٹیوشن ہے, وہاں سے انہوں نے کی ہے, یونیورسٹی آف پینسلوینیا سے. اچھا, اب بول کہاں پہ رہے ہیں ڈاکٹر مفتاح اسماعیل اور کس کیپیسٹی میں بول رہے ہیں؟ وہ بول رہے ہیں ان دی کیپیسٹی آف پاکستان فائنانس منسٹر. بول کہاں رہے ہیں؟ ایک امریکن تھنک ٹینک میں, اٹلانٹک کاؤنسل میں. کسی نے ان سے سوال نہیں پوچھا, وہ اپنا دیباچہ, اپنا پریفس دے رہے ہیں اپنی ٹاک کا, اور اس کے درمیان میں وہ عمران خان کو طالبان کے ساتھ ملاتے ہیں. اگر وہ وہاں پر یہ کہتے اور ملانے کی کوشش کرتے, نوئنگ فلی ویل کہ طالبان امریکن پولیٹیکل سسٹم میں اور سوسائٹی میں طالبان کی اسی طرح سے ایک ان کے بارے میں نفرت پائی جاتی ہے, خوف پایا جاتا ہے, کنٹمپٹ پائی جاتی ہے, جس طرح سے پاکستان کے اندر گے اینڈ لیسبین امریکن پوائنٹ آف ویو سے اگر آپ یہ کہیں کہ جس طرح سے پاکستان میں ایک بہت ہی ایگزیجریٹڈ منفی رویہ ہوگا کسی ایسے آدمی کے بارے میں جس کو آپ کہیں کہ یہ گے ہے, یا کسی کو کہتے ہیں کہ یہ قادیانی ہے, یا کسی کو کہیں کہ یہ زائنسٹ ہے, بلکہ گے ہی سب سے بہتر ہوگا کیونکہ شاید زائنسٹ ہونے کا بھی اتنا بڑا الزام نہ. تو نوئنگ فلی ویل کہ امریکن سینسٹیوٹی طالبان کے بارے میں کیا ہے, انہوں نے اس کو ڈرائیو کر کے اس ڈائریکشن میں لے گئے, ٹوٹلی آؤٹ آف کانٹیکسٹ, اور اس کی کوئی تک جو ہے وہ وہاں پر نہیں بنتی تھی. اگر ان سے کوئی کوشچن آنسر میں پوچھتا کہ عمران خان کیوں کوئی اس طرح کی بات کر رہا ہے, اس کے جواب میں وہ ایکسپلین کرتے کہ دیکھیں دس از ویری انفیئر اینڈ ہی از انووکنگ ریلیجن انٹو اٹ, تو اس کی بات بنتی تھی. بٹ وداؤٹ کانٹیکسٹ اس کو اندر لانا جو تھا یہ بہت ہی جو ہے وہ غیر مناسب تھا. اگر وہ ان کو بیسکلی طور پہ انہوں نے کہنے کی بھی کوشش کی جو اصل چیز تھی, لیکن وہاں پر بھی وہ خاصے بکھرے ہوئے لگتے تھے, کنفیوز لگتے تھے, اور صحیح طرح سے ڈاکٹر مفتاح اسماعیل جو ادروائز بہت پڑھ لکھے, وہ اپنا صحیح جو پوائنٹ آف ویو تھا وہ وہاں پر رکھ بھی نہیں سکے. اصل میں تو ان کو بیسکلی یہ کہنا تھا کہ ہماری جو گورنمنٹ ہے it has come into existence as a result of a long drawn political struggle against the Imran Khan government, and Imran Khan government has failed to deliver on economic issues. بڑی مہنگائی تھی, بڑے مسئلے تھے, فیول پرائسز, یوٹیلیٹیز, عوام بڑے پریشان رہے ہیں. عمران خان گورنمنٹ کرنسی کو مینیج نہیں کر سکی, عمران خان گورنمنٹ فلاں چیزوں پہ ڈلیور نہیں کر سکی, اور اس کی انپاپولیرٹی ہو چکی تھی, اور اس وجہ سے اس کے خلاف ایک پولیٹیکل چینج آئی ہے. یہ کوئی ایک پارٹی نہیں ہے, دو پارٹیز نہیں ہیں, 4-5 بڑی پارٹیز ہیں, چھوٹی پارٹیز ہیں, اور عمران خان نے جو اس میں گیم کھیلی ہے کہ انہوں نے اس کو ایک امریکن کانسپریسی کے طور پہ دکھایا. اس کی اہمیت یہ ہوتی کہ چونکہ وہ ایک امریکن تھنک ٹینک میں تھے, وہاں لوگ ان سے سننا بھی یہی چاہتے تھے کہ پاکستان میں جو ایک شور مچا ہوا ہے کہ امریکہ نے عمران خان کی حکومت کو گرانے کی سازش کی ہے, تو اس پہ ان کا استدلال کیا ہے, اس پہ ان کا وہ پرسپیکٹو سننا چاہتے. وہ یہ سننا چاہتے کہ نئی گورنمنٹ جو ہے اس کی فورن پالیسی کس قسم کی ہوگی, اس کی اکنامک پالیسی جو ہے وہ کس قسم کی ہوگی. ایک دو کامنٹس اور اس حوالے سے. ڈاکٹر مفتاح اسماعیل کا عمران خان کو طالبان کے ساتھ جوڑنا ایسے ہی ہے جیسے عمران خان یا پی ٹی آئی کا کوئی لیڈر جو ہے وہ ایک امریکن تھنک ٹینک میں بول رہا ہو, لیٹس سے اسد عمر بول رہے ہوں, اور وہ کہیں کہ جی ہم تو عورتوں کے معاملے میں بڑے لبرل ہیں, بڑے روشن خیال ہیں, لیکن پی ایم ایل این الٹرا کنسرویٹو ہے, اور وہ جو ہیں عورتوں کو دبا کے رکھنا چاہتے ہیں اور بڑے میسوجنسٹ ہیں. یا وہ کہیں کہ جی ایک امریکن لیڈر پاکستان میں آیا ہوا ہو اور وہ کہیں پاکستانی کمیونٹی سے بات کرتا ہوا کہے کہ آپ لوگ تو ٹرمپ کو اچھا سمجھتے ہیں, لیکن ٹرمپ جو ہے وہ وومنائزر ہے, بہت سی عورتوں کے ساتھ وہ رہتا رہا ہے بغیر شادی کے. تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ایک نیشنل پولیٹیکل پلیٹ فارم کے اوپر کرنے والی نہیں ہوتی ہیں. ڈاکٹر مفتاح اسماعیل پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے تھے ایز فائنانس منسٹر آف پاکستان. ان کو جو یہ کامنٹس انہوں نے کیے یہ ان کے اپنے اسٹینڈرڈ سے بہت نیچے گر گئے ہیں, اور مجھے پورا یقین ہے کہ جب یہ پولرائزیشن ختم ہوگی بہت مہینوں کے بعد, ڈاکٹر مفتاح اسماعیل خود اس کو دیکھیں گے تو ان کو خود افسوس ہوگا کہ جو کامنٹس انہوں نے اٹلانٹک کاؤنسل میں کیے یہ کم از کم ان کے لیول پہ, ڈاکٹر مفتاح اسماعیل کے لیول پہ جو ہے بالکل نہیں بنتے تھے. اب اس کے ساتھ ایک بڑا کوشچن ہے جس پہ ڈیبیٹ ہو گئی, ڈاکٹر شیریں مزاری کے خلاف ڈیبیٹ ہو گئی تھی. اس میں نے بارہا یہ کامنٹ دیکھا کہ عمران خان ریلیجس کارڈ کو استعمال کر رہے ہیں پی ایم ایل این کے خلاف اور اپنی اپوزیشن کے خلاف. میں یہ کوشچن آپ سب کے لیے تھرو کرتا ہوں بیکاز آپ لوگ سب لوگ ڈیٹیل کامنٹ کرتے ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان کرپشن کے خلاف ایک انووک کرتے ہیں, ایک قسم کا ریلیجس اینگل انووک کرتے ہیں کرپشن کے خلاف, یا وہ ایک اوپن ریلیجس کارڈ پلے کر رہے ہیں
اپنی اپوزیشن کے خلاف یعنی PMLN کے خلاف یا PPP کے خلاف. اس پہ میں آپ کا پوائنٹ آف ویو سننا چاہتا ہوں. میں خود اس کے اوپر ایک ڈیٹیلڈ ویڈیو انالیسس لے کے آنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کی سیاست میں مذہب کی کیا اہمیت ہے اور کس طرح سے پاکستان کی مین اسٹریم پارٹیز کو میں سمجھتا ہوں ان کو اپنی ایک ریلیجس سافٹ اور ایک فارورڈ لکنگ ریلیجس آئیڈینٹی رکھنی چاہیے, بیکاز پاکستان کو اپنی پالیٹکس کے لیے مذہب کی اور مذہبی شناخت کی ضرورت ہے, لیکن اس قسم کی ضرورت نہیں ہے جس قسم کی روایتی مذہبی جماعتیں یا ایکسٹریمسٹ آرگنائزیشن جیسے TLP ہے وہ جو آئیڈینٹی لے کے آتے ہیں وہ پاکستان کی سیاست کے لیے بہت خطرناک ہے. لیکن اگر PMLN, PPP اور PTI جو ہیں وہ ایک ریلیجس آئیڈینٹی کو لے کے آتے ہیں, اس کے حوالے سے بات کرتے ہیں, وہاں سے اپنے پولیٹیکل پرنسپلس کو کنیکٹ کرنے اور ڈیرائیو کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو یہ غالباً یہ کوئی بہت غلط بات نہیں ہوگی اور شاید اس کی ضرورت ہے. اس پہ ہمیں ایک ڈیٹیل ڈسکشن کرنی چاہیے اور ہم جو ہے پھر کریں گے. اچھا, اب جب ہم نے ڈاکٹر مفتاح اسماعیل کے بلنڈر کی بات کر لی اٹلانٹک کاؤنسل میں, تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم کمنٹ کریں, تعریف کریں احسن اقبال صاحب کی, جنہوں نے بہت مورل کریج کا مظاہرہ کیا جب ان کی ایک پریس ٹاک کے نتیجے میں انہوں نے وہاں پہ یہ کہہ ڈالا کہ ہمیں اس قسم کی پالیسیز اختیار نہیں کرنی کہ ہم نارتھ کوریا یا کیوبا بن جائیں. اور مطلب ان کا کہنے کا یہ تھا کہ ہماری فارن پالیسی ایسی ہونی چاہیے کہ ہم دنیا سے آئسولیٹ نہ ہوں, اور ایگزامپلز انہوں نے دے دی, اور نارتھ کوریا اور کیوبا ان کی نظر میں دنیا سے جو ہے وہ بہت آئسولیٹڈ ہے. لیکن اس کے اوپر پھر کیوبن ایمبیسڈر کا ایک رد عمل آیا جس نے کہا کہ فارچونیٹلی پاکستان کے لوگوں کی یہ فیلنگ کیوبا کے حوالے سے نہیں ہے, اور فوری طور پر احسن اقبال صاحب جو پاکستان کے پلاننگ منسٹر ہیں ان میں اتنی مورل کریج تھی کہ انہوں نے ایک بہت ہی گریشیس انہوں نے ٹویٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ ایکسیلنسی میرا ہرگز یہ مطلب نہیں تھا, میں صرف فورن پالیسی کے حوالے سے بات کر رہا تھا, اور ہم کیوبا کی جو کنٹریبیوشن ہے جب پاکستان میں فلڈ آیا, ارتھکویک آیا, تو کیسے کیوبا نے جو ڈاکٹرز پاکستان کو بھیجے ہم اس کو بہت زیادہ سراہتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ احسن اقبال صاحب نے ایک بہت ہائی اسٹینڈرڈ انہوں نے سیٹ کیا کہ جب ایک چیز لگی جہاں ان سے ایک ان وائز اسٹیٹمنٹ ان سے منسوب ہو گئی جو غیر دانشمندانہ تھا اس پلاننگ منسٹر آف پاکستان, تو انہوں نے اس کو فوری طور پہ کریکٹ کیا, انہوں نے اس کی ایکسپلینیشن دی اور وہ بالکل بھی نہیں گھبرائے. میں نے ایک دو ٹویٹس کیے تھے اسی حوالے سے, میرا خیال تھا کہ ڈاکٹر مفتاح اسماعیل بھی کوئی کانسیلیٹری اسٹیٹمنٹ دیں گے کہ مجھے شاید اس طرح سے نہیں کہنا چاہیے تھا اور آئی بین مس انڈرسٹوڈ اور یہ ایک صحب ہو گیا ہے, ایک غلط ڈائریکشن میں چیز چلی گئی ہے, لیکن انہوں نے ایسا نہیں کیا. میں ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ وہ کبھی اس پہ ضرور نظر ثانی کریں گے. کیوبا کے حوالے سے میں ایک بہت انٹرسٹنگ آپ کو چھوٹا سا قصہ سنانا چاہتا ہوں, بہت ہی چھوٹا. 2006 میں آئی واز ان لنڈن, آئی جوائنڈ ARY, اور ARY نے ایک انٹرنیشنل ٹیم کریٹ کی جس میں ایک صاحب امریکہ میں تھے, مجھے یاد نہیں کون تھے, پاکستان میں فہد اس کو ہیڈ کر رہے تھے, فہد حسین جو بعد میں ریزیڈنٹ ایڈیٹر رہے ہیں ڈوم کے, جن سے آپ واقف ہیں, اور میں لندن میں تھا. اور اچانک مجھے کچھ دنوں کے بعد کال آتی ہے فہد حسین کی کہ سلمان, یا شاید پہلے سلمان اقبال کی آتی ہے, اور مجھے کہا جاتا ہے کہ ہم چاہ رہے ہیں کہ تم چلے جاؤ, نان الائن موومنٹ کا سمٹ ہو رہا تھا کیوبا میں, ہوانا میں. تو مجھے کہا گیا کہ ہم تو چاہ رہے تھے کہ یہاں سے فہد چلا جائے, لیکن چونکہ تمہارے پاس برٹش پاسپورٹ ہے تو تمہیں زیادہ آسانی سے کیوبا کا ویزا جو ہے وہ مل جائے گا, تو تم لندن سے کیوبا کی فلائٹ وغیرہ جو ہے وہ لے لو اور تم وہاں چلے جاؤ. تو میں نے اپنا برٹش پاسپورٹ اٹھایا اور میں کیوبا کی جو ایمبیسی ہے لندن میں, یا ان کا کانسلیٹ تھا, میں وہاں پہنچا سینٹرل لندن میں, اور میں رہتا تھا کینری وارف میں جہاں جو ایسٹ لندن کی طرف ہے, وہ سمجھے گھنٹے کی ٹیکسی ڈرائیو ہے. تو میں نے وہاں پہنچا تو میں نے اس کو کہا کہ مجھے اس طرح سے جانا ہے, اور میں نے اپنا برٹش پاسپورٹ سامنے رکھا. تو جو کیوبن ویزا آفیسر تھا اس نے بڑی مایوسی سے میری طرف دیکھا, اس نے کہا کہ برادر اٹس گوئنگ ٹو ٹیک 6 weeks. سو آئی واز شاکڈ, آئی مین کہ 6 ہفتے میں ویزا ملے گا. تو میں نے اس کو کہا کہ بھائی مجھے تو فوری طور پہ پہنچنا ہے, میں تو کل نکلنا چاہ رہا ہوں. تو اس نے مجھے کہا کہ ڈو یو ہیو اندر پاسپورٹ, اور میں نے اس کو کہا کہ ہاں, مطلب میں نے بڑی ڈس اپوائنٹمنٹ سے, یو کین ویری ویل امیجن, میں نے کہا مطلب میں نے سوچا پتہ نہیں امریکن پاسپورٹ ہے یا کوئی اور یورپین پاسپورٹ ہے. تو میں نے کہا کہ آئی ہیو اے پاکستانی پاسپورٹ, اور ایک دم اس کی آنکھوں میں ایک چمک پیدا ہوئی, اور اس نے مجھے کہا کہ برادر آئی ول گیو یو ویزا رائٹ اوے, ویئر از یور پاکستانی پاسپورٹ. تو میں نے اس کو کہا کہ گھر پڑا ہے, کیونکہ میں ساتھ لے کر نہیں آیا. سو آئی وینٹ, آئی کالڈ اے ٹیکسی, اینڈ اس نے کہا ابھی لے کے آؤ پاسپورٹ, میں ابھی تمہیں ویزا دے دیتا ہوں. سو میں گھر گیا, گھنٹہ لگ گیا, واپس آیا, اور حالانکہ آفس بند ہونے والا تھا. اس نے مجھے کہا میں ویٹ کروں گا تمہارا. تو جب میں واپس آیا تو اس نے مجھے ٹھگ کر کے اسی وقت جو میرا پاکستانی پاسپورٹ تھا, گرین پاسپورٹ, اس پہ مجھے اس نے ہوانا کا کیوبا کا ویزا جو ہے اسٹیمپ کر دیا. تو وہاں سے مجھے پتا چلا کہ ایک 1960s کی ایسی پالیٹکس بھی تھی جس میں کیوبا کے اندر اور بہت سے لیٹن امریکن جو کنٹریز ہیں, چونکہ ذوالفقار علی بھٹو کی جو فورن پالیسی اسٹرکچر تھا اس کی وجہ سے بہت سے ممالک میں پاکستان کی بہت ریسپیکٹ تھی.
تو کیوبا کے لیے پاکستانی پاسپورٹ جو ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ تھا انٹری کے لیے، اور برٹش پاسپورٹ جو ہے وہ امپورٹنٹ نہیں تھا. برٹش پاسپورٹ پہ وہ آپ کو بہت لٹکاتے تھے، تنگ کرتے تھے، لیکن پاکستانی پاسپورٹ پہ فوری طور پہ دیتے تھے. تو جب میں نے آج کیوبن امبیسڈر کا ریئیکشن دیکھا، سو آئی کوڈ انڈرسٹینڈ کہ کیوبن امبیسڈر کیا کہنے کی کوشش کر رہا ہے. سو ویٹ فار مائی انالیسس ڈیٹیلڈ آن پاکستانی پالیٹکس. یہ تو میں یہ سائڈ پہ ایک بات کرنا چاہ رہا تھا.